अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे स्पेन इमिग्रेशन खुलने के बारे में। अहम पेशरफ्त, कुछ मजीद उम्मीद जो है वो पैदा हुई है, इस पे बात करेंगे। काफी अहम अपडेट है। उसके बाद स्पेन जल्द रिटायरमेंट कानून का एक अच्छा कानून जो है वो मुतारफ करवाया जा रहा है, जो कि बहुत अच्छी खबर है, वो आप लोगों से शेयर करूंगा। उसके बाद पेपर मैरिज और नॉन मैरिज सर्टिफिकेट के बारे में काफी अहम मालूमात है, जो काफी दोस्तों के कमेंट भी आ रहे हैं, इसको कवर करूंगा। आखिर में बात करेंगे कि ड्राइविंग लाइसेंस के वो कौन से क्वेश्चंस हैं 2024 के मुश्किल तरीन, जो कि अभी 2025 में कंटिन्यू है। जो आप कर लेंगे तो आपको काफी ज्यादा आसानी रहेगी थ्योरी पास करने के लिए ड्राइविंग लाइसेंस की, जो कि मुश्किल तरीन है, जिससे मैक्सिमम लोग जो हैं वो फेल होते हैं। तो दोस्तों इसके बारे में बात करेंगे वीडियो के आखिर में। आपको बताता चलूं कि लिंक्स कौन कौन से मिलेंगे, जिसको आप क्लिक करके खुद भी रीड कर सकेंगे। स्पेन में जल्द रिटायरमेंट का जो कानून है, जो कि काफी अच्छी खबर है, लिंक नंबर 1 आपको मिलेगा। और ड्राइविंग लाइसेंस से रिलेटेड जो क्वेश्चंस हैं लिंक नंबर 2 में मिलेंगे। आप खुद भी इनको क्लिक करके रीड कर सकेंगे। इसके साथ साथ तमाम दोस्तों से गुजारिश है, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं स्पेन इमिग्रेशन खुलने के बारे में। जो अच्छी पेशरफ्त है वो क्या है। सबसे पहले तो आपको बताता चलूं कि जो स्पेन के प्रेसिडेंट हैं इस वक्त, वो काफी ज्यादा कोशिश में है कि किसी न किसी तरह से इलीगल इमिग्रेंट्स को ये सहूलत मुतारफ कराई जाए कि वो जल्द से जल्द यहाँ पे लीगल हो सके और वो स्पेन के लिए इकोनॉमिकली ग्रोथ का सबब बने। लेकिन प्रॉब्लम कहां पे आ रही है, जैसे कि बार बार हमने पहले भी बात किया कि अपोजिशन की तरफ से। लेकिन अब एक और अपडेट और अच्छी अपडेट है, जिसके बाद काफी ज्यादा उम्मीद पैदा होती नजर आती है। वो है कि जो इनका रिलीजियस हलका है, जो कैथोलिक चर्च है, उनकी जो तंजीम है नेशनल लेवल की, उन्होंने भी सपोर्ट का ऐलान किया है और उन्होंने कहा है कि इमिग्रेंट्स को लीगल किया जाए स्पेन में। अब यहां भी उनकी सपोर्ट जो है, जो उनके सरबराह हैं चर्चेस के, उन्होंने पेसोए की जमात के साथ काफी अहम मीटिंग की है और इस मीटिंग में उन्होंने ये मुतालबा किया है अपोजिशन जमातों से कि ज्यादा से ज्यादा पेसोए का साथ दिया जाए और इलीगल इमिग्रेंट्स को लीगल किया जाए। असल में बहुत सारे लोगों का ये ख्याल है और बहुत सारे लोग आमतौर पर बात भी करते हैं कि शायद उतना ज्यादा इनका इम्पैक्ट नहीं पड़ेगा जिस तरह से आमतौर पर रिलीजियस पड़ता है। लेकिन यहाँ पे आपको बताता चलूं कि जब पहले इमिग्रेशन ओपन हुआ करती थी, उसमें चर्चेस का काफी ज्यादा उसमें रोल होता था और काफी ज्यादा वो हमायत करते थे कि इमिग्रेंट्स को लीगल किया जाए और उनकी हमायत पे बहुत ज्यादा लोगों को पेपर मिले भी थे। और इस तरह के वाकयात पहले भी हो चुके हैं कि इलीगल इमिग्रेंट्स ने पनाही ली हैं चर्चों में, क्योंकि इमिग्रेशन बंद हो चुकी थी। उन्होंने एहतजाजन जो है वो मुख्तलिफ चर्चों पे कब्जा किया कि हमें भी पेपर लेके दें। तो उसके बाद जो है वो मुदाखलत की गई चर्चेस के जो पादरीज हैं, जो कि इनके हेड हैं, उनकी तरफ से, और हुकूमत ने उसके बाद जो है उनको फिंगर लेटर्स इशू किए और उनके पेपर बनाए। इस तरह के वाकयात पहले भी स्पेन में हो चुके हैं, जो पहले 2005 से पहले इमिग्रेशन ओपन हुई है। तो इस वजह से इम्पैक्ट तो लाजमी तौर पर पड़ेगा और पॉजिटिव इम्पैक्ट पड़ेगा। और इनकी हमायत के बाद बहुत ज्यादा उम्मीद हो चुकी है कि लाजमी तौर पर स्पेन में इमिग्रेशन ओपन होने के बहुत ज्यादा चांसेस हैं। जहां तक बात है पेसोई की या वोक्स की या दूसरी छोटी जमातों की, तो उसका फैसला जो है वो जून के महीने में बहुत ज्यादा उम्मीद है कि सामने आ जाएगा और बहुत ज्यादा उम्मीद है कि इसकी फेवर में काफी ज्यादा वोट पड़ेंगे। अब दोस्तों बात करते हैं कि स्पेन जल्द रिटायरमेंट कानून के बारे में अच्छी खबर कौन सी है। स्पेन में काफी सालों से एहतजाज हो रहा है, खासतौर पर वो हल्के एहतजाज कर रहे हैं जो ये चाहते हैं कि उनके जो प्रोफेशंस हैं उनके लिए रिटायरमेंट की उम्र को कम किया जाए। वो प्रोफेशंस कौन से हैं? वो प्रोफेशंस ऐसे हैं जो कि काफी ज्यादा डेंजरस प्रोफेशन है और जिस्मानी तौर पे उन प्रोफेशंस में काफी ज्यादा आपको एक्ट अदा करना पड़ता है। फॉर एग्जांपल ड्राइविंग का प्रोफेशन, कंस्ट्रक्शन का प्रोफेशन, केमिकल्स की जो फैक्ट्रीज और वहां पे काम करने वाले वर्कर हैं, उनके लिए जो है वो खास तौर पे बहुत ज्यादा एहतियात करने की जिन जगहों पे जरूरत होती है, वहां पे जो वर्कर काम करते हैं उनका जो है उनकी ये डिमांड थी कि इसको खास तौर पे कम किया जाए। इस तरह के और काफी प्रोफेशन हैं जिनको काफी ज्यादा अहम प्रोफेशन समझा जाता है और काफी ज्यादा रिस्की होता है आपकी जिस्मानी सेहत के लिए। तो उनकी ये डिमांड है कि इन प्रोफेशंस में कमी लाई जाए। जो हुकूमत ने 65 साल 66 साल का पेंशन का कानून बनाया है,
اس کو کم کیا جائے. کافی اچھی اپڈیٹ آپ لوگوں کے لیے لے کے آیا ہوں. نیچے جو آپ کو میں لنک دوں گا، لنک نمبر 1، وہاں پہ آپ کلک کریں گے تو ان تمام پروفیشنز کے نام آ چکے ہیں جن جن پروفیشنز پہ حکومت نے گرین سگنل دے دیا ہے کہ وہ ان کی عمر کو 52 کرنے جا رہی ہے. یعنی کہ صرف 52 کی ایج میں یہ لوگ ریٹائرمنٹ لے سکیں گے، جو کہ ایک بہت اچھی خبر ہے. جس میں ڈرائیونگ کرنے والے حضرات ہیں، شیف وغیرہ کچن میں، اور کافی دوسرے جو نازک جگہیں ہوتی ہیں جہاں پہ کافی زیادہ آپ کی صحت کے مسائل آپ کو پڑ سکتے ہیں، وہ تمام پروفیشنز نیچے لکھے ہیں. ان میں جو ہے وہ یہ تمام لوگ جو ہیں یہ لے سکیں گے 52 کی ایج میں جلد ریٹائرمنٹ. تو اس کی اگر مزید آپ معلومات لینا چاہتے ہیں تو نیچے لنک نمبر 1 کو کلک کریں اور وہاں پہ مزید معلومات آپ لے سکتے ہیں. میرج جو آپ کرتے ہیں پیپروں کے لیے، اور اگر آپ کی آلریڈی آپ کی ہوم کنٹری میں شادی ہوئی ہو اور اس میں بڑھ کے آپ کے بچے بھی ہوں، اور اس کے باوجود آپ جو ہے وہ نان میرج سرٹیفکیٹ بنوا لیں اور اس بیس پہ آپ جو ہے وہ پیپر میرج کر لیں یورپ کے کسی ملک میں یا دنیا کے بھی کسی ملک میں، اس وقت میں فوکس کروں گا اسپین کو، تو اس کے بعد جو ہے آپ کو یہاں کے پیپر مل جاتے ہیں. اس کے بعد آپ کی جو کانٹریکٹ ہوتا ہے، جو میرج ہوتی ہے، وہ اگر ختم ہو جاتی ہے تو آپ کی جو پہلی شادی ہوتی ہے یا اس کے بچے ہوتے ہیں، اب آپ ان کو بلوانا چاہتے ہیں اپنے پاس، تو اس سینیریو میں کیا ہوگا اور آپ کے لیے کیا پرابلمز ہو سکتی ہیں. اس میں کافی دوستوں کے ساتھ، کافی لوگوں کے ساتھ کچھ پرابلمز بنی بھی ہیں، کیونکہ نان میرج سرٹیفکیٹ آپ پریزنٹ کر رہے ہیں کہ میری میرج نہیں ہوئی، اور اوپر سے آپ جو ہے وہ اپنی وائف کو شو کر رہے ہیں، اور وائف بھی اس ڈیٹ کی جو کہ وہ نان میرج سرٹیفکیٹ سے پہلے کی ڈیٹ ہے، اور آپ کے بچوں کی پیدائش بھی وہ نان میرج سرٹیفکیٹ سے پہلے سے اسی عورت سے ہوئی ہے. تو اس میں آپ کے کیس میں پرابلم ہو سکتی ہے اور آپ کو کافی بڑا مسئلہ بن سکتا ہے. اس وجہ سے بہت زیادہ احتیاط کرنے کی ضرورت ہے. اس میں کچھ ٹیکنیکل چیزیں ہیں جو آپ نے فالو کرنی ہے اور اس کو ساتھ لے کے چلنا ہے. اس وقت تک کوئی بھی رسک نہ لیں جب تک آپ کے پاس اسپین کی نیشنلٹی نہیں آ جاتی اور اس کو کچھ عرصہ نہیں گزر چکا ہوتا، کیونکہ یہ جو نیشنلٹی آپ کو ملتی ہے یہ آپ کو میرج بیس پہ ملتی ہے. اس پہ جب آپ اس طرح کا بینیفٹ لینے کی کوشش کرتے ہیں اور آپ کی اگر ہسٹری کو وہ تمام چیزوں کو جانچ پڑتال کر لیں تو آپ کے لیے پرابلم ہو سکتی ہے، اور کافی لوگوں کے ساتھ یہ پرابلم ہوئی ہے. اور یہ بھی ذہن میں رکھیں، جس کے ساتھ آپ نے پیپر میرج کی ہے، اگر اس کے ساتھ آپ کی انبن ہو جاتی ہے تو پھر بھی آپ کے لیے بہت بڑا مسئلہ بن سکتا ہے. بے شک آپ کے پاس اسپین کا پاسپورٹ ہی کیوں نہ ہو یا کسی بھی یورپ کی کنٹری کا پاسپورٹ ہی کیوں نہ ہو، آپ کے لیے پرابلم ہو سکتی ہے. اس وجہ سے ان تمام چیزوں کو آپ نے ذہن میں رکھنا ہے. اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ ڈرائیور لائسنس کہ کچھ ایسے کویشچن جن کو آپ اگر سالو کرتے ہیں تو آپ کے لیے کم پرابلمز ہو سکتی ہیں. سب سے پہلے تو ڈرائیور سے ریلیٹڈ کافی دوستوں کی یہ بھی کمنٹ آتے ہیں کہ کیا میں فلاں لینگویج میں اسپین میں ڈرائیور لائسنس کر سکتا ہوں، فلاں لینگویج میں کر سکتا ہوں. تو یہاں پہ میں یہ بتاتا چلوں کہ آفیشلی 2 لینگویج ہیں جن میں آپ ڈرائیور لائسنس یہاں پہ کر سکتے ہیں، ایک اسپینش لینگویج میں اور ایک انگلش لینگویج میں. انگلش میں بھی آپ تھیوری کر سکتے ہیں، لیکن جب آپ نے پریکٹیکل کے لیے جانا ہے تو جو انسٹرکٹر ہوگا آپ کے ڈرائیور لائسنس کا وہ اسپینش ہی ہوگا. وہاں پہ وہ آپ کو اسپینش ہی بولے گا اور آپ کو اسپینش انڈرسٹینڈ کرنی ہوگی اور اس پہ ریئیکٹ کرنا ہوگا جو وہ بولے گا. فار ایگزامپل وہ کہتا ہے کہ آپ گاڑی کو پار کریں دھوندے پوئدے، تو آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ دھوندے پوئدے کا مطلب کیا ہے، یعنی کہ جہاں آپ پاسبل ہے آپ کے لیے وہاں پہ آپ گاڑی پار کر دیں. تو اس پہ کیا ہوگا کہ اگر آپ کو زبان آتی ہوگی تو آپ گاڑی پار کریں گے، اگر آپ کو زبان ہی نہیں آتی ہوگی، اسکیرتا دریچہ رکھتو یہ ساری چیزیں یہ ساری اگر نہیں پتہ چلی ہوں گی آپ کو تو آپ نہیں کر سکیں گے. اس وجہ سے بیسک لیول کی اسپینش بھی آپ کو لازمی طور پہ آنی چاہیے اگر آپ انگلش میں بھی تھیوری پاس کرنا چاہتے ہیں. تھیوری 2 طرح کی ہی ہے، انگلش میں اور اسپینش میں. جو آج آپ لوگوں کے ساتھ میں کویشچن شیئر کروں گا کافی اہم کویشچن ہے. 2024 میں ان کویشچنز کی وجہ سے بہت زیادہ لوگ جو ہے فیل ہوئے ہیں. اسپیسیفک یہ وہ کویشچن ہیں جو کہ بہت زیادہ ڈیفیکلٹ تھے اور 2024 میں بڑی تعداد میں اس سے فیل ہوئے ہیں اسٹوڈنٹس. تو اس کو آپ نوٹ کر لیں. نیچے لنک جو میں دے رہا ہوں لنک نمبر 2 وہاں پہ آپ کلک کریں گے تو وہاں پہ یہ تمام کویشچنز موجود ہیں. ان کو آپ کاپی کر سکتے ہیں، سیو کر سکتے ہیں، لکھ سکتے ہیں. ان کی لازمی طور پہ تیاری کریں تاکہ آپ آنے والے وقت میں جو تھیوری کا ایگزام دیں گے اس میں آپ پاس ہو سکیں. تو دوستو یہ تھی آج کی اہم نیوز اور انفارمیشن.
दुआ में याद रखिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नई अपडेट्स के साथ। अल्लाह हाफिज।